हजरत साबिर पाक की विलादत 19 रबीउल अव्वल 592 हिजरी यानी अफगानिस्तान के एक शहर हेरात में हुई। बाबा साहब ने फरमाया, मेरा बेटा अली अहमद साबिर मादरजात वली है। आपका नाम अलाउद्दीन अहमद साबिर कलियरी चिश्ती है। आपके वालिद का नाम हजरत अब्दुल रहीम और आपकी वालिदा का नाम हजरत हाजरा है। आप बाबा फरीदुद्दीन गंज सकर की सगी बहन हैं। वालिदा की तरफ से नसब नामा हजरत उमर फारूक आजम से मिलता है। के वालिद सैयद अमीरुल मोमिनीन मौला अली मुश्किल कुसा। बाज मुअर्रिखीन आपका सिलसिला नसब वालिद की तरफ से इमाम हुसैन से बताते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज के साथ एक बिजली गिरी और उसका सिर कलम कर दिया। एक दाया ने आपको बगैर वुजू के गुस्ल देने का इरादा किया तो फौरन ही उसके जिस्म में आग लग गई। दाया डर कर रोज हुजूर साबिर पाक की विलादत हुई। उसी रोज मौलवी बुरहान नाम का एक शख्स था जो आपके वालिद से सख्त दुश्मनी रखता था। मौत की खबर के बाद सारे शहर में एक कोहराम मच गया। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। मुल्क हिंदुस्तान के सूबा उत्तराखंड के एक शहर रुड़की से 10 या 12 किलोमीटर की दूरी पर ही एक बस्ती आबाद है जिसे हम और आप पीरान कलियर शरीफ के नाम से जानते हैं। कलियर शरीफ को निस्बत है हुजूर मखदूम अलाउद्दीन अहमद साबिर से। आइए नाजरीन, हम आपको हुजूर साबिर पाक की दरगाह की ज़ियारत कराते हैं और आपकी मुकम्मल हिस्ट्री इंशाअल्लाह मुख्तसर तौर पर सुनाने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं हुजूर साबिर पाक पीरान कलियर की दरगाह मुबारक पर। आइए नाज़रीन, आपको दरगाह की ज़ियारत कराते हैं और हुजूर साबिर पाक की ज़िंदगी के कुछ हालात आपको मुख्तसर में सुनाते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त यूनिस और आप देख रहे हैं माई यूट्यूब चैनल मेरा देश ऑफिशियल। हजरत साबिर पाक की विलादत 19 रबीउल अव्वल 592 हिजरी यानी अफगानिस्तान के एक शहर हेरात में हुई। आपका नाम अलाउद्दीन अहमद साबिर कलियरी चिश्ती है। आपके वालिद का नाम हजरत अब्दुल रहीम और आपकी वालिदा का नाम हजरत हाजरा है। आप बाबा फरीदुद्दीन गंज सकर की सगी बहन हैं। वालिद की तरफ से हजरत अलाउद्दीन अहमद साबिर का नसब नामा इमाम हसन या इमाम हुसैन से मिलता है और वालिदा की तरफ से आपका नसब नामा सहाबी रसूल खलीफाए दोम अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक आजम से मिलता है। वालिद की तरफ से आपका नसबनामा कुछ इस तरह से है। हजरत अलाउद्दीन अहमद साबिर, आपके वालिद सैयद अब्दुल रहीम, आपके वालिद सैयद अब्दुल वहाब सैफुद्दीन, आपके वालिद सैयद गौसुल आजम अब्दुल कादिर जीलानी, आपके वालिद सैयद अब्दुल रहमान मोहम्मद स्वालेह, आपके वालिद सैयद अब्दुल्ला, आपके वालिद याहिया जाहिद, आपके वालिद सैयद दाऊद, आपके वालिद सैयद मूसा सानी, आपके वालिद सैयद अब्दुल्लाह सानी, आपके वालिद सैयद मूसा अलजून, आपके वालिद सैयद अब्दुल्लाह महज, आपके वालिद सैयद हसन उद्दीन हसन मुसन्ना, आपके वालिद सैयद इमाम हसन, आपके वालिद सैयद अमीरुल मोमिनीन मौला अली मुश्किल कुसा। बाज मुअर्रिखीन आपका सिलसिला नसब वालिद की तरफ से इमाम हुसैन से बताते हैं। आप एक सहीउन नसब सैयद हैं। वालिदा की तरफ से आपका नसबनामा कुछ इस तरह से है। आपकी वालिदा हजरत बीबी हाजरा, आपके वालिद काजी शेख जलालुद्दीन सुलेमान, आपके वालिद काजी शेख सुएब, आपके वालिद शेख मोहम्मद अहमद, आपके वालिद शेख यूसुफ, आपके वालिद शेख सहाबुद्दीन, आपके वालिद शेख नसीर फखरुद्दीन, आपके वालिद शेख सुलेमान, आपके वालिद शेख सऊद, आपके वालिद शेख अब्दुल्लाह बाइजुल असगर, आपके वालिद शेख बाइजुल अकबर अबुल फतह, आपके वालिद शेख इसहाक, आपके वालिद शेख नासिरुद्दीन, आपके वालिद शेख अब्दुल्लाह, आपके वालिद अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक आजम। तो नाजरीन, इस तरह से हुजूर साबिर पाक का वालिदा की तरफ से नसबनामा हजरत उमर फारूक आजम से मिलता है। जिस रोज हुजूर साबिर पाक की विलादत हुई उसी रोज मौलवी बुरहान नाम का एक शख्स था जो आपके वालिद से सख्त दुश्मनी रखता था। ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज के साथ एक बिजली गिरी और उसका सिर कलम कर दिया। उसकी मौत की खबर के बाद सारे शहर में एक कोहराम मच गया। एक वाकया और पेश आया। जैसे ही एक दाया ने आपको बगैर वुजू के गुस्ल देने का इरादा किया तो फौरन ही उसके जिस्म में आग लग गई।
دایا ڈر کر ایک طرف ہٹ گئی۔ آپ کی والدہ نے دایا سے کہا، یہ بچہ حضور عبد القادر جیلانی کی اولاد میں سے ہے، جلد ہی وضو کرو پھر اسے غسل دو۔ دایا نے حکم کے مطابق وضو کر کے حضرت صابر پاک کو غسل دے کر آپ کی والدہ کے برابر میں لیٹا دیا اور آپ کے جد امجد یعنی حضرت سید عبد القادر جیلانی غوث الاعظم کی کفنی مبارک پہنائی۔ 17 ربیع الاول 597 ہجری کو آپ کے والد اس دنیا سے وصال فرما گئے۔ حضور صابر پاک کے والد کا مزار مبارک شہر ہرات کے باہر اتر کی طرف ہے۔ والد کے انتقال کے بعد حضور صابر پاک لگ بھگ 1 سال تک خاموش رہے۔ آپ کسی سے کچھ بات نہیں کرتے تھے۔ آپ کے گھر میں اکثر فاقہ ہوتا تھا۔ کسی وقت آپ کچھ کھا لیا کرتے تھے یا صرف پانی پی کر ہی گزارا کر لیتے تھے۔ ایک روز کا واقعہ ہے، آپ نے اپنی والدہ سے فرمایا، مجھے بھوک لگ رہی ہے، کچھ کھانے کو دیجیے۔ آپ کی والدہ نے ایک ہانڈی میں پانی ڈال کر چولہے پر رکھ دیا اور فرمایا، کھانا تیار ہو جاتا ہے تو کھلاتی ہوں۔ آپ جب بھی کھانے کے لیے کہتے تو آپ کی والدہ کہہ دیتی، کھانا ابھی تیار نہیں ہوا ہے۔ مغرب کی نماز کے بعد آپ نے ہانڈی کو کھول کر دیکھا اور کہا، کھانا تیار ہے، مجھے کھلا دیجیے۔ آپ کی والدہ نے جب جا کر دیکھا تو حیران رہ گئیں، اس برتن میں چاول پکے ہوئے تھے۔ کچھ دن بعد آپ کی والدہ آپ کو اپنے بھائی اور آپ کے ماموں جان حضرت بابا فرید الدین گنج سکر کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئیں۔ جس وقت آپ کو بابا فرید الدین گنج سکر نے آپ کی گود میں بٹھایا تو آپ نے فرمایا، بہن میں تمہارا احسان مند ہوں، تم نے ایک جوہر کامل، ایک بدر منیر مجھے دیا ہے۔ بابا صاحب نے فرمایا، میرا بیٹا علی احمد صابر مادر جاد ولی ہے۔ آپ کی والدہ نے بابا فرید الدین سے کہا، بھائی میں اپنا لخت جگر تمہاری خدمت میں لائی ہوں۔ تو بابا فرید الدین گنج سکر نے فرمایا، میں 3 سال کے بعد اس کی باطنی تعلیم شروع کروں گا، ابھی انہیں تعلیم ظاہری کی ضرورت ہے۔ بابا فرید الدین گنج سکر فرماتے ہیں، صابر پاک نے 3 سال میں جس قدر علم حاصل کیا، کوئی دوسرا لڑکا 6 سال میں بھی نہیں حاصل کر سکتا تھا۔ 26 سوال 603 ہجری کو حضور صابر پاک نے پہلی بار لنگر تقسیم کیا تھا، اور جب سے آپ نے لنگر بانٹنا شروع کیا، کسی نے آپ کو کچھ کھاتے نہیں دیکھا تھا۔ لنگر خانے میں روزانہ لگ بھگ 300 لوگوں کے لیے کھانا تیار ہوتا تھا۔ 12 سال بعد جب حضور صابر پاک کی والدہ تشریف لائیں تو آپ اپنے لخت جگر کی حالت دیکھ کر بہت غمزدہ ہوئیں، اور آپ نے اپنے بھائی بابا فرید الدین گنج سکر سے کہا، میں نے چلتے وقت آپ سے کہا تھا میرے صابر کو بھوکا نہ رکھنا، مگر آپ نے اسے ایک دن بھی کھانا نہیں دیا۔ یہ سن کر بابا صاحب نے فوراً ہی حضور صابر پاک کو بلوایا اور کہا، میں نے تمہیں لنگر بانٹنے پر مامور کیا تھا، پھر تم نے کھانا کیوں نہیں کھایا؟ حضور صابر پاک نے فرمایا، آپ نے مجھے لنگر بانٹنے کی اجازت دی تھی، کھانے کی نہیں۔ یہ سن کر آپ کو بابا صاحب نے اپنے سینے سے لگا لیا اور فرمایا، علی احمد تم صابر ہو، یعنی صبر کرنے والے ہو۔ بابا فرید الدین نے جب سے آپ کو صابر کہہ کر پکارا تو اللہ نے آپ کو زمانے بھر میں صابر پاک کے نام سے مشہور کر دیا۔ ناظرین، داستان صابر پاک کا یہ پارٹ 1 ہے۔ اگلے پارٹ میں ہم آپ کو حضور صابر پاک کا کلیر شریف میں آنے کا پورا واقعہ انشاءاللہ سنائیں گے۔ اس پارٹ میں بس اتنا ہی۔ السلام علیکم۔